हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम स्क्विड गेम के एपिसोड 5 को डिस्कस करेंगे। ये भी एपिसोड बाकी एपिसोड की तरह बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। और अगर आपने बाकी एपिसोड को नहीं देखा तो उनका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहां पर जाकर उनको भी चेकआउट कर सकते हैं। और काइंडली मेरे चैनल को साथ में सब्सक्राइब भी कर दें और बेल आइकन को भी क्लिक कर दें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोज़ आगे मिलती रहें। तो आपने देखा, मुझे जैसे पता था कि 80 प्लेयर्स हमारे रह गए थे और उनके दरमियान जो अब गेम खेला जा रहा था वो टागा वार था। तो जब बाकी टीम्स खेल रही होती हैं तो सेकंड टाइम पे सेकंड जो टीम होती है उनकी जब बारी आती है तो वो सांगू की टीम होती है। और वहाँ पर ओल्ड मैन कहता है कि वो बचपन में इस गेम का चैम्पियन रहा है और मेरी टिप्स पे अगर आप लोग अमल करोगे तो जीत जाओगे। और वो वाकई वही करते हैं जो ओल्ड मैन उनको कहता है। ओल्ड मैन कहता है कि पहले आप किसी भी तरीके हमें रस्सी को ढीला छोड़ना होगा ताकि वो लोग जो अगले प्लेयर्स हैं वो खींचते हुए रस्सी को गिर जाएं, और उसके बाद हम 1 2 3 करके उस रस्सी को खींचेंगे। और वो ऐसे ही करते हैं और वाकई ये टिप्स उनकी काम कर जाती है। और जो प्लेयर होते हैं वो नीचे गिर गए होते हैं, जब वो खींचते हैं रस्सी को तो वो प्लेयर्स नीचे गिर जाते हैं जिनसे उनकी डेथ हो जाती है, यानी सांगू की जो टीम है वो जीत जाती है। जब वो जाते हैं अपने हॉल में वापस जाते हैं जीत कर, तो वो जैंग और उसकी टीम जो होती है वो देख के बहुत हैरान होती है कि ये तो इतने कमज़ोर प्लेयर्स थे और आखिर ये कैसे जीत गए हैं। और वहाँ पर फिर हमें पता चलता है कि जो जियान घियान और अली सारी टीम जो बैठ कर डिस्कस कर रही होती है कि आज रात भी हमें यकीनन अपना ही केयर करनी पड़ेगी, कि ये ना हो कि किसी और दिन की तरह जैसे पिछले दिनों में हुआ था जैंग और उसकी टीम जो है सब लोगों को मारने की कोशिश करे, इसलिए हमें अपना सेफ्टी कवर बनाना पड़ेगा। और वो एक दीवार क्रिएट करने लग जाते हैं चीज़ों को जोड़ के, बेड्स को जोड़ के, ताकि उनकी टीम को यहाँ पर आने में थोड़ा टाइम लगे। रात को अगर कोई भी प्रॉब्लम हो तो उनको इस सिचुएशन से निकलने का थोड़ा टाइम मिल जाए। और तभी वहाँ पर जैंग आता है और वो उससे मजाक से कहता है कि तुम लोग क्या समझते हो कि ये बेड हमें रोक लेंगे? हम लोग तुम्हें नहीं रोक सकेंगे, मतलब हम तुम लोगों को नुकसान नहीं पहुँचा सकेंगे। तो फिर वहाँ पर ज्ञान जो होता है वो उसे कहता है कि अगर तुम्हारी टीम के मेंबर जो हैं वो तुम कहते हो कि बहुत ज़्यादा वो ताकतवर हैं, तो वो तो सबसे पहले तुम्हें भी तो मार सकते हैं ना, क्योंकि तुम भी उनके टीम के उनके टीम के जो लीडर हो, तो वो सबसे पहले तुम्हें भी मार सकते हैं। ये बात तुम याद रखो। और इस बात से जो जैंग होता है उसके दिल में डर बैठ जाता है कि सचमुच ही उसकी टीम से ना मार दे। तो वो जाकर अपनी टीम को कहता है कि आज रात हम सुकून से गुजारेंगे, आज रात में कोई खून खराबा नहीं होगा। और वो पूछता है कि डॉक्टर किधर है ना, तो वो कहता है डॉक्टर ना मतलब गया हुआ है, यहाँ पर नहीं है, वो शायद वॉशरूम वगैरह में गया हुआ है। उसके बाद हम डॉक्टर को देखते हैं। डॉक्टर को सीक्रेट रूम से वो उसी रूम में लेके जाते हैं जहाँ पर वो ऑर्गन्स वगैरह निकाल रहे होता है डॉक्टर। और हम देखते हैं जब वो जलाने के लिए जो लोग थोड़े ज़िंदा होते हैं उन लोगों को जलाने के लिए जब वो कॉफ़िन को डालते हैं बॉक्स के अंदर, जब डालते हैं वो जलाने के लिए, तो उसके अंदर से बॉक्स जो होता है वो कहीं और जगह शिफ्ट हो जाता है, जहाँ पर ऑर्गन्स वाले रूम में शिफ्ट हो जाता है जहाँ से उसके ऑर्गन निकाले जाते हैं। और डॉक्टर जो होता है वो ऑर्गन्स निकाल रहा होता है और तभी जो 29 प्लेयर होता है वो भी आ जाता है, मतलब वर्कर में से 29 प्लेयर आज आ गया है। और वो उनका जो लीडर होता है वो पूछता है कि आखिर तुम कहाँ थे, हमने कल भी तुम्हारा वेट किया था, तुम नहीं हमें मिले हैं ना। तो वो कहता है, मतलब वो बहाने बना देता है और वो कहता है मैं बिज़ी था, मैं मुझे किसी और काम में लगा दिया था ऐसे। तो वो कहते हैं चलो ठीक है, लेकिन ना ये होगा कि जैसे पिछली दफ़ा ये हुआ था कि आर्गन एक बेचा गया था तो हमें बहुत कम पैसे मिले थे उसकी वजह से, क्योंकि वो एक ही था उस आदमी का ना, एक ही ऑर्गन था, उसकी वजह से हमें बहुत मुश्किल हुई थी। और इस दफ़ा ना पूरे ऑर्गन्स हैं और इसलिए आप तुम लोगों ने पैसे भी ज़्यादा लाने हैं और जल्दी जाओ क्योंकि टाइम बहुत कम रह गया। और डॉक्टर कहता है ये तुम लोग, डॉक्टर मतलब फ्रस्ट्रेट हो जाता है उनकी बातें सुन सुन के। वो कहता है कि तुम लोग मुझे फोकस करने दो ताकि मैं ईज़िली जल्दी काम ही करके मैं फारिग हो जाऊँ ना। उसके बाद हम देखते हैं कि वो जब डिलीवरी के लिए चले जाते हैं, वो 28 जो होते हैं उनके टीम मेंबर और 29 जो ड्रेस वाला होता है, रेड ड्रेस वाले, वो चले जाते हैं। वो किसी केव से होके सीढ़ियाँ उतरते हैं और वहाँ से वो ऊपर जाते हैं। उन्होंने किसी शिप का वो वेट कर रहे होते हैं, वहाँ पर उन्होंने ये सब डिलीवरी करनी होती है ऑर्गन्स की। और उसके बाद हम देखते हैं कि डॉक्टर जो होता है वो डॉक्टर जो अंदर 2 प्लेयर रह गए होते हैं, जो टीम मेंबर्स रह गए होते हैं लीडर उनके, उनसे कहता है कि मुझे नेक्स्ट गेम के बारे में जल्दी बताओ ना। तो वो कहते हैं अभी हमें इस बारे में कुछ नहीं पता क्योंकि हमें अभी फर्स्ट मैंने नहीं बताया कि अगली गेम कौन सी होगी, तो जैसे ही हमें पता लगेगा हम तुम्हें ज़रूर इन्फॉर्म कर देंगे। तो इस बात से डॉक्टर को बहुत गुस्सा आता है। वो कहता है मैं तब से लगा हुआ हूँ यहाँ पर और तुम लोग इतना भी नहीं मेरे लिए कर सकते। तो वो कहते हैं तुम ईजी हो जाओ, तुम टेंशन ना लो, हम लोग तुम्हें ज़रूर बताएंगे। वो कहता है यहाँ पर मरने के लिए मतलब हमें छोड़ा हुआ तुम लोगों ने,
اور تم لوگ ایک گیم کا پتہ بھی نہیں کر سکتے. تم جاؤ ابھی کنٹرول روم سے پتہ کر کے کہ اگلی گیم کون سی ہوگی. تو جب وہ جو ہوتا ہے وہ انکار کرتا ہے کہ میں ابھی نہیں جا سکتا کیونکہ اس طرح تو ہمارے پہ شک ہو جائے گا فرسٹ مین کو اور وہ سب کو پکڑ کے مار دے گا. تو لیکن ڈاکٹر منع نہیں ہو رہا ہوتا اور ڈاکٹر ان میں سے ایک کے گلے پہ چاقو رکھ لیتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ میں اس کو بھی مار دوں گا اگر تم نے نہ پتہ کیا. وہ ڈاکٹر کو بہت زیادہ چپ کرانے کی اور اس کے غصہ ٹھنڈا کرنے کی کوشش کرتا ہے لیکن ڈاکٹر ان کی کوئی بات نہیں مانتا اور وہ جو اس نے چاقو پکڑا ہوتا ہے اس سے وہ ایک ممبر کا قتل کر دیتا ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ جو دوسرا ہوتا ہے وہ اس کو مار کے ڈاکٹر جو ہوتا ہے وہ ڈور سے نکل جاتا ہے یعنی باہر نکل جاتا ہے لیکن اسے راستہ نہیں پتہ ہوتا کیونکہ یہ جو ہوتے ہیں کوڈز ہوتے ہیں ان کے ڈورز کے اور یہ صرف اور صرف جو ٹیم ممبرز ہوتے ہیں ان کو پتہ ہوتا ہے اور کسی کو بھی نہیں ہوتا. ریڈ ڈریس والوں کا صرف پتہ ہوتا ہے ان کا سیکرٹ رومز کا ڈور کا. اس کے بعد وہ ڈاکٹر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ پلے گراؤنڈ میں پہنچ جاتا ہے اور اس کے پیچھے پیچھے ہی وہ جو دوسرے ریڈ ڈریس والا ہوتا ہے وہ بھی ممبر پہنچ جاتا ہے وہاں پر, ٹیم ممبر جو ہوتا ہے ورکر. اس کے بعد جب وہ وہاں پر پہنچ جاتا ہے تو وہ کہتا ہے ڈاکٹر کہ تم ایزی رہو, میں تمہیں بھی پتہ کر کے بتاؤں گا, تم مجھے مت مارنا لیکن تمہیں اگر یقین نہیں آتا تو میں تمہیں اپنا ماسک اتار کے دکھاتا ہوں. اور وہ ماسک بھی اتار کے دکھاتا ہے تاکہ کسی طرح بھی ڈاکٹر کو اس پہ اوپر یقین آ جائے. لیکن کیا ہوتا ہے وہاں پر کہ جب وہ ماسک اتارتا ہے تو ڈاکٹر واقعی غصہ ڈاکٹر کا ٹھنڈا ہونا شروع ہو جاتا ہے. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ 28 پلیئر اور 29 پلیئر آپس میں باتیں کر رہے ہوتے ہیں. وہ کہتا ہے تم کہاں پر تھے نا اس طرح. تو وہ کہتا ہے یہ رستہ کون سا. 29 پلیئر پوچھتا ہے یعنی پولیس والا پوچھتا ہے اس سے کہ یہ رستہ کون سا آخر. تو وہ کہتا ہے یہ نا مطلب VIP کے گزرنے کے سیکرٹ یہ رستہ ہے, یہاں سے صرف VIP گزرتے ہیں اور یہ کسی کو بھی نہیں پتہ نا. تو کہتا ہے کون سے VIP پولیس والا پوچھتا ہے. اور تبھی جو ہوتا ہے اس کو 28 پلیئر کو اس کے اوپر شک ہوتا ہے اور وہ کہتا ہے مجھے ان کے بارے میں کچھ بھی نہیں پتا. اور وہ جلدی سے چاقو نکال کے گردن پہ رکھتا ہے. وہ کہتا ہے مجھے اپنا فیس ریویل کرو, تم کون ہو, تمہاری آواز بھی چینج ہے, مجھے نہیں لگتا کہ تم 29 پلیئر ہو جو ہم پہلے جانتے ہیں ایک دوسرے کو, کیونکہ وہ تو میرے ساتھ بڑی دفعہ یہاں پر آیا ہوا ہے. اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ جو پولیس والا ہوتا ہے وہ اپنا ماسک اتارتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ میں نہیں ہوں نا 29 پلیئر کو, تو میں نے تب بھی مار دیا تھا. اور اپنی وہ پاکٹ سے وہ گن نکالتا ہے اور اس کے اوپر رکھتا ہے 28 پلیئر کے اوپر. اور وہ کہتا ہے کہ تم بھی اپنا ماسک اتارو اور مجھے یہ بتاؤ کہ جو کڈنی والا جو مطلب ایک آرگن تھا جس بندے کا جس کی ایک کڈنی تھی وہ کون تھا. وہ میرا بھائی تھا, میں اس کو ڈھونڈ رہا ہوں بڑی دیر سے, میرے بھائی کی بھی ایک کڈنی ہے. تو وہ کہتا ہے نہیں مطلب وہ آدمی نہیں تھا, وہ عورت تھی جس کے بارے میں ہم بات کر رہے تھے. اور اگر تمہیں اپنے بھائی کے بارے میں جاننا ہی ہے تو تم کنٹرول روم میں جاؤ, اسٹوریج روم میں وہاں ہے وہاں پر, اور وہاں پر جا کر بہت زیادہ فائلز ہیں, وہاں پر جا کر تم اپنے بھائی کو ایزیلی ڈھونڈ سکتے ہو. تو وہ کہتا ہے وہ مطلب روم کہاں پر ہے, اسٹوریج روم. پھر وہ اس کو بتاتا ہے کہ اس کو رستہ بتاتا ہے اور اس کے بعد وہ کہتا ہے اس کو پلیز مجھے چھوڑ دو, مطلب میں کسی کو بھی نہیں بتاؤں گا نا کہ تم یہاں پر اور تم 29 پلیئر نہیں ہو. لیکن اس کی بات وہ نہیں سنتا اور اس کو شوٹ کر دیتا ہے, یعنی 29 پلیئر بھی مر گیا ہے. اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ جہاں پر پلے گراؤنڈ میں جب وہ جو ہوتا ہے ریڈ ڈریس والا وہ ڈاکٹر کو غصے کو ٹھنڈا کر رہا ہوتا ہے تو وہ اس کی بیک سائڈ پہ آتا ہے اور وہ یعنی وہ اس کو چپ کرا رہا ہوتا ہے, ایزی کر رہا ہوتا ہے. اور تبھی پیچھے سے اس ریڈ ڈریس والے کو فرسٹ مین آ کر گولی مار دیتا ہے اور اس کے بعد ڈاکٹر کو بھی مار دیا جاتا ہے. یعنی کہ فرسٹ مین جو ہوتا ہے اس کو پتہ لگ جاتا ہے. اس کے بعد وہ اس روم میں بھی جاتا ہے جہاں پر آرگنز وغیرہ نکال کے سارا اس کو پتہ لگ جاتا ہے کہ یہ ایلیگل کام کر رہے تھے. اور اس کے بعد اسے یہ بھی پتہ لگ جاتا ہے کہ 28 پلیئر کو 29 پلیئر نے مارا ہے اور وہ ان کو ڈھونڈنے لگ جاتے ہیں. اور جب ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں وہ کہتا ہے وہ کہیں پر نہیں گیا, یہاں پر ہی ہے اور اسے میرے سامنے ہر صورت کسی بھی طریقے پیش کرو. اور ہم 29 پلیئر کو دیکھتے ہیں یعنی پولیس والے کو دیکھتے ہیں, 29 جو ہوتا ہے ممبر اس کو دیکھتے ہیں. پولیس والا جو ہوتا ہے وہ کسی بھی طرح کر کے اس روم تک پہنچتا ہے, کنٹرول روم تک, اور وہاں سے وہ ایک بیسمنٹ ہوتی ہے وہاں پر سیڑھیاں اتر کے اسٹوریج روم میں جاتا ہے. جب اسٹوریج روم میں بہت زیادہ فائلز ہوتی ہیں وہ ہر فائل کو چیک کر رہا ہوتا ہے اور تبھی اسے اپنے بھائی کی فائل بھی نظر آتی ہے. اور ہمیں پتہ چلتا ہے وہاں پر کہ اس کا بھائی 2015 کا ونر تھا, اس گیم کو وہ پہلے کھیل چکا تھا. اور جب یہ سارا کچھ پڑھتا ہے اس کے بارے میں تو اسے یقین نہیں ہوتا, وہ بہت شاکڈ ہوتا ہے. وہ کہتا ہے ایسا تو ہو ہی نہیں سکتا, مطلب میرا بھائی اتنی یہ مطلب مشکل گیم اور اتنی خطرناک گیم کیسے کھیل سکتا ہے نا. تو تب اس کو پتہ چلتا ہے کہ اس کے بھائی اس گیم کا ونر رہ چکا ہے اور اس کے بارے میں ساری انفارمیشن بھی اس ہی مطلب فائل کے اندر ہوتی ہے. تو اس کے بعد جو ہماری ایپیسوڈ ہے وہ یہیں پہ اینڈ ہو جاتی ہے.
اگر آپ لوگوں کو ایپیسوڈ اچھی لگ رہی ہے تو پلیز آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی دبائیں اور اس ویڈیو کو لائک کریں۔ اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔